अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। जब वो सारी लड़कियां वहां पर पहुंची तो उन्होंने तरबियत हासिल करते सारी लड़कियों को देखा, तो यही उनकी ख्वाहिश थी जो उस वक्त पूरी हो गई। उन्होंने नूरुद्दीन जंगी की बेवा को अपनी आप बीती सुनाई, जो उन पर गुजरी हुई थी, वो सारी बातें उन्हें सुना दी। उन्हें उन लड़कियों के सामने ले गई और उन्हें कहा कि वो तमाम लड़कियों को तफसील से सुनाएं कि दुश्मन के कब्जे में उन पर क्या गुजरी है। चारों ने अपनी अपनी कहानी सुनाई। खतीब की बेटी मंसूरा ज़हनी तौर पर ज्यादा चालाक और होशियार थी। उसने लड़कियों से कहा, औरत कौम की आबरू होती है। दुश्मन जब किसी शहर पर कब्जा करता है तो उसकी फौज सबसे पहले औरतों पर हल्ला बोलती है। तुमने उन दो लड़कियों हमीरा और सहर से सुन लिया है कि जो इलाके मसीहियों के कब्जे में है, वहां मसीही यहूदी मुसलमानों के साथ कैसा सुलूक कर रहे हैं और उनकी बच्चियों के साथ क्या कर रहे हैं। फलस्तीन में आज भी देख लो क्या हो रहा है। मासूम मासूम बच्चे मारे जा रहे हैं, औरतों को उठा लिया जाता है, मर्दों को जेल में डाल दिया जाता है। उस दौर में भी ऐसा ही होता था। यहूदी मसीह इसी तरह से जुल्म किया करते थे और हमारी कौम लड़ने के लायक नहीं रह गई थी, क्योंकि सारे कमजोर हो गए थे। वहां किसी मुसलमान लड़की की इज्जत महफूज नहीं। खुदा न खास्ता दमिश्क भी उनके कब्जे में आ गया तो तुम्हारा भी वही हश्र होगा। अगर हमने खून की कुर्बानी देने से गुरेज किया तो मसीही हमारे आका बनकर रहेंगे। उन्होंने हमारे बहुत से उमरा को खरीद लिया है। अब मसीही भी तुम्हारे दुश्मन और मुसलमान उमरा भी तुम्हारे दुश्मन, क्योंकि वो उनके सिक्कों के नीचे बिक गए हैं। अगर तुम फतेह हासिल करना चाहते हो तो इंतकाम के जज्बे को जिंदा व पायबंद रखो। मेरे मोहतरम वालिद कहा करते हैं कि जो कौम उन मासूमों को फरामोश कर देती है जो कुफ्फार की बर्बरियत का शिकार हुए थे, वो ज्यादा देर जिंदा नहीं रह सकती। मेरी बहनों, मैं मोहतरम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की मुरीद हूँ। उनके नाम पर सूली चढ़ने को तैयार हूँ, लेकिन मुझे उनका ये असूल पसंद नहीं कि औरत मुहाज पर न जाए। अरे कमबख्तों, उस दौर में भी बच्चियां लड़ने का जज्बा रखती थी और आज के दौर में भी लड़ने के लिए जज्बा रखती है। फलस्तीन की माओं को देखो, बहनों को देखो, बच्चियों को देखो, छोटे छोटे मासूम को देखो। जब वो रंबल से निकलते हैं उन पर गोले दागे जा रहे होते हैं, गोलियां चलाई जाती है, लेकिन वो क्या कहते हैं? वो यही कहते हैं, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। उन्होंने जो सोचा है ठीक ही सोचा है, लेकिन औरत को कमजोर समझा जा रहा है। नौजवान और खूबसूरत लड़कियों को हरमों में ठूस दिया जाता है। हमें मर्द की तफरीह का जरिया बना दिया गया है। इस तरह कौम की आधी कुव्वत बेकार होकर रह गई है। दुश्मन लश्कर लेकर आता है, उसके मुकाबले में हमारी फौज आधी भी नहीं होती। हम मर्दों के दोष बदोश लड़ेंगी और फौज की कमी पूरी करेंगी। मैं मौसूल में जासूसी के गिरोह में रही हूँ। मैं उस मुहाज पर लड़कर आई हूँ। ये मेरे वालिद की गलती थी कि उन्होंने जज्बात में आकर वाली मौसूल पर अपने असल ख्यालात का इजहार कर दिया। अगर वो न पकड़े जाते तो वहां हमारे इरादे कुछ और थे। हम वहां तबाहकारी न कर सके और हमें वहां से निकलना पड़ा। उन चारों लड़कियों की आप बीती और मंसूरा की बातों ने लड़कियों के जज्बे की शिद्दत में इजाफा कर दिया। उनमें से 400 लड़कियां तरबियत हासिल करके तैयार हो चुकी थी। उन्हें मुहाज के लिए रवाना किया जाने लगा। चारों लड़कियों ने चंद दिनों में कुछ तरबियत हासिल कर ली थी। उन्हें रोक लिया गया, लेकिन उनमें इंतकाम का जज्बा इतना ज्यादा था कि वो उसी जैश के साथ मुहाज पर जाने के जिद करने लगी। फातिमा, हमीरा और सहर की जिद इतनी सख्त थी कि तीनों रो पड़ी। उनकी आंखों में खून उतरा हुआ था। नूरुद्दीन जंगी की बेवा ने उन्हें भी 400 के उस जैश में शामिल कर लिया। उनके साथ 100 मर्दों को भेजा गया। ये रजाकार थे। उन्होंने लड़ने की तरबियत हासिल कर ली थी। उनका कमांडर हिज्जाज अबू वकास था। नूरुद्दीन जंगी की बेवा ने हिज्जाज अबू वकास को एक तहरीरी पैगाम देकर कहा, यह सलाहुद्दीन अय्यूबी को दे देना। मैंने सब कुछ लिख दिया है। तुम उन्हें यह बताना कि ये लड़कियां जख्मियों की देखभाल के लिए तैयार की गई हैं। तुम एक बार फिर सुन लो। उन लड़कियों और रजाकार मुहाफिजों को अपने साथ रखना। सबको शब खून मारने की तरबियत दी गई है और लड़कियां भी लड़ सकती हैं। जख्मियों को संभालने के बहाने तुम सब लड़ोगी। फौज के सामने रुकावट न बन जाना। जहां मौका मिले दुश्मन को कमजोर करो। मैंने लड़कियों को बता दिया है कि दुश्मन के हाथों न आए।
وہ خود کہتی ہیں کہ پکڑے جانے کا خطرہ ہوا تو وہ اپنی تلوار سے اپنے آپ کو ختم کر دیں گی۔ واللہ کیا جانشار بچیاں تھیں اس دور میں بھی۔ 400 لڑکیوں اور 100 رضاکار مردوں کا یہ دستہ گھوڑوں پر سوار دمشق سے روانہ ہوا تو سارا شہر امڑ کر باہر آ گیا۔ لوگوں نے جانے والوں پر پھول برسائے، اس قسم کی صدائیں بلند ہو رہی تھی، واپس نہ آنا، آگے جانا۔ صلاح الدین ایوبی سے کہنا کہ دمشق کے تمام عورتیں آئیں گی، اللہ تمہیں فتح دے گا، چھوٹے چھوٹے بچے آئیں گے ساتھ میں تمہارے لڑنے کے لیے، اسلام کا کوئی دشمن زندہ نہ رہے۔ شہر کی بہت سے آدمی گھوڑے اور اونٹوں پر سوار دور تک اس جیش کے ساتھ گئے۔ رمضان کا مہینہ تھا، راستے میں ایک رات پڑاؤ کرنا تھا۔ افطاری کے وقت سے کچھ دیر پہلے یہ قافلہ ایک جگہ رک گیا۔ لڑکیاں کھانے کی تیاریوں میں مصروف ہو گئی اور مرد خیمے نصب کرنے لگے۔ اپریل کا مہینہ تھا، راتیں سرد ہو جاتی تھی۔ گھوڑوں کے اس قافلے کے ساتھ اونٹ بھی تھے جن پر خیمے لدے ہوئے تھے، لیکن خیموں میں برچیاں، تلواریں اور تیر و کمان لپٹے ہوئے تھے۔ سورج ڈوب رہا تھا، اس سے ذرا پہلے 12 گھوڑ سوار آ گئے۔ یہ سلطان ایوبی کے چھاپا مار تھے جو دمشق سے محاذ پر جانے والے راستے کی حفاظت میں گھوم پھر کر دیکھ بھال کر رہے تھے۔ انہوں نے لڑکیوں اور رضاکاروں کے قافلے کو دیکھ لیا تھا۔ ان 8 سواروں کو اپنی طرف آتا دیکھ کر امیر کارواں حجاج ابو وقاص آگے بڑھے۔ چھاپا ماروں کا کمانڈر انتانون تھا۔ اس نے ابو وقاص سے پوچھا کہ وہ کون ہے اور کہاں جا رہا ہے۔ ابو وقاص نے اسے مکمل جواب دیا اور اسے مطمئن کر دیا۔ چھاپا ماروں کو دیکھ کر بہت سی لڑکیاں دوڑی گئی اور ان کے گرد جمع ہو گئی۔ سب کا یہی ایک سوال تھا کہ محاذ کی کیا خبر ہے۔ انتانون نے انہیں بتایا کہ جنگ ابھی شروع نہیں ہوئی اور کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ کس وقت شروع ہو جائے۔ انتانون بولتے بولتے چپ ہو گیا اور اس کی نظریں ایک لڑکی پر جم گئی۔ اس نے حیران ہو کر پوچھا، فاطمہ تم کیسے آ گئی ہو؟ فاطمہ بے تابی سے آگے بڑھی اور انتانون کا ہاتھ پکڑ لیا۔ انتانون نے فاطمہ کو گمشتگین کے حرم سے نکالا تھا۔ ابو وقاص نے انتانون سے کہا کہ وہ افطاری ان کے ساتھ کرے اور کھانا بھی انہی کے ساتھ کھائے۔ سب بکھر گئے، ہر کوئی کسی نہ کسی کام میں مصروف ہو گیا۔ انتانون اور فاطمہ نے اتنا سا موقع پیدا کر لیا کہ انتانون نے اسے رات کو ملنے کی ایک جگہ بتا دی۔ دمشق سے دور اس ویرانے میں اذان کی صدائیں مقدس گونجی۔ سب نے روزہ افطار کیا، نماز پڑھی اور کھانا کھایا۔ سب دن بھر کے تھکے ہوئے تھے، جنہیں سونا تھا وہ سو گئے۔ لڑکیوں نے ٹولیوں میں بٹ کر کیمپ گانے شروع کر دیے، کچھ گیت گانا شروع کر دیے۔ چھاپا ماروں نے ان سے کچھ دور اپنا ڈیرا جما لیا۔ انتانون اپنی پارٹی کو یہ کہہ کر چلا گیا کہ وہ ادھر ادھر دیکھ بھال کرنے جا رہا ہے۔ فاطمہ چپکے سے لڑکیوں میں سے غائب ہو گئی۔ وہ خیمہ گاہ سے دور ایک جگہ کھڑی انتانون کا انتظار کر رہی تھی۔ انتانون بھی آ گیا۔ فاطمہ کے ساتھ اس کی پہلی ملاقات ہرن میں ہوئی تھی۔ اس وقت انتانون سلطان ایوبی کا جاسوس تھا۔ اس نے اس لڑکی کو صرف اس لیے پھانسا تھا کہ وہ ہرن کے حکمران اور سلطان ایوبی کے دشمن گمستگین کی حرم کی لڑکی تھی۔ اسے وہ اپنی جاسوسی کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا۔ حالات کچھ ایسے ہوئے کہ فاطمہ نے ایک صلیبی مسیر کو قتل کر دیا اور انتانون گرفتار ہو کر فرار ہوا اور فاطمہ کو ساتھ لے آیا۔ سلطان ایوبی نے فاطمہ کو دمشق بھیج دیا اور انتانون اپنی درخواست پر چھاپا مار دستے میں شامل ہو گیا۔ اب اتنے دنوں بعد فاطمہ اسے اچانک مل گئی تو انتانون نے بڑی شدت سے محسوس کیا کہ اس لڑکی کے بغیر اس کی زندگی روکھی پھیکی ہو گئی ہے اور یہ لڑکی اس کے دل میں اتر گئی ہے۔ یہ عشق تھا۔ یہ تعلق صرف اتنا ہی نہیں تھا کہ لڑکی کو جاسوسی کے لیے استعمال کرنا تھا، کچھ ایسی ہی کیفیت فاطمہ کی تھی۔ جب انسان کو محبت ہو جاتا ہے تو محبوب اور معشوق کے علاوہ کوئی اور نظر نہیں آتا۔ ان کی ملاقات جذباتی تھی، وہ اپنے قابو میں نہیں رہے تھے، لیکن انتانون نے اس کے بازوؤں سے نکل کر کہا، فاطمہ ہمارا فرض ابھی پورا نہیں ہوا، میں ہرن میں بھی اپنا فرض پورا نہیں کر سکا، تمہیں وہاں سے نکال لانا کوئی کارنامہ نہیں تھا اور یہ میرے فرائض میں شامل بھی نہیں۔ میں سلطان کے آگے شرمسار ہوں اور میں اپنی قوم کے آگے بھی شرمسار ہوں۔ میں چھاپا مار دستے میں اس لیے شامل ہوا ہوں کہ فرض پورا نہ کر سکنے کے گناہ کا کفارہ ادا کر سکوں۔ سلطان محترم نے مجھ پر ذمہ داری عائد کر دی ہے کہ ان 7 چھاپا ماروں کی کمان اور قیادت مجھے دے دی ہے۔
اب ایک بار پھر تم میرے راستے میں نہ آنا، مجھے تم سے محبت ہے، لیکن مجھے پہلے فرض ادا کرنے دو، میں بھی فرض ادا کرنے آئی ہوں۔ فاطمہ نے کہا، میں گمستگین کو قتل کرنے آئی ہوں۔